अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शिफा यूसुफजई और मैं हूं उवैस मंगलवाला और हम दोनों की तरफ से पूरे पाकिस्तान को यौम आज़ादी मुबारक। आज़ादी की कोई भी तहरीक नौजवानों के बगैर कामयाब नहीं हो सकती। ऐसा ही है। दुनिया की तारीख पढ़ लें आप, उसमें आपको हमेशा नज़र आएगा कि जब भी कोई कौम अपने हक़ के लिए आवाज़ बुलंद करती है तो उसमें नौजवानों का किरदार सबसे अहम होता है। और इसीलिए हमने सोचा कि आज नौजवानों का किरदार सिर्फ आज़ादी लेने तक ही नहीं होता, बल्कि उसके आगे भी जब कौम की तरक्की और खुशहाली और पजीराई का टाइम आता है, जब हम कहते हैं ना तरक्की पजीर से तरक्की याफ्ता मुल्क बनना है, तो उसमें भी नौजवान का किरदार बहुत अहम होता है। और पाकिस्तान की इस वक्त आबादी का 65%, कम से कम 65% ऐसा है जो 30 से 35 साल की उम्र का एज ब्रैकेट है, जो दुनिया की मेरा ख्याल है बहुत बड़ी पॉपुलेशन है यूथ की, वो पाकिस्तान में है। तो हमने ये सोचा कि आज़ादी के इस मौके पर नौजवानों को शामिल किया जाए, नौजवानों को बुलाया जाए और उनसे ज़रा उनके जज्बात जाने जाएं और वो जज्बात हों तकरीर के हवाले से। पाकिस्तान के बारे में क्या सोचते हैं, क्या प्लान करते हैं, आगे क्या करना चाहते हैं पाकिस्तान के लिए, ये सारी चीजें जो वो अपने तकरीर में इजहार करेंगे उन बातों। और इसको जज कौन करेगा ये आप बता दीजिए, क्योंकि ये भी बड़े खास उनको जज भी पाकिस्तान के बेहतरीन मुकर्रर अगर कहेंगे हम तो वो गलत नहीं होगा, क्योंकि बहुत ज्यादा आपने इनको सुना है, आपने देखा है इनके भी जो तकरीरें और जो शेर और शायरी, ये जब एक तरीके से अपने उस मोड में आते हैं, तकरीरी मोड में, तो फिर लोग बड़ा इंजॉय करते हैं। और वही एक बुनियादी वजह बनी कि दुनिया में पाकिस्तान में खासतौर पर यूथ इनकी बहुत बड़ी फैन है। बिल्कुल, कौन है हमारे साथ मौजूद हैं जी? फैसल जावेद खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जिसे हम कहते हैं ना कि जो वॉइस है, बिल्कुल इनकी आवाज के बगैर तहरीक इंसाफ में दम कम नजर आता है। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक, जश्न आज़ादी मुबारक हो आपको। आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो जश्न आज़ादी। क्या कहेंगे जी नौजवानों का किरदार पाकिस्तान के लिए? देखिए, जिस तरह से आपने बताया कि 70% आबादी 35 साल से उम्र से कम है और जो हमारी यूथ है बहुत टैलेंटेड यूथ है। बिल्कुल। अब एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ हमें आगे बढ़ना है और टीम वर्क बहुत इम्पॉर्टेंट है इसमें। आपका जो टैलेंट होता है वो आपको मैचेस जीत जाता है, लेकिन आपका टीम वर्क होता है वो आपको चैम्पियनशिप्स जितवाता है। वाह, गुड। तो जब आप टीम वर्क करेंगे और मिल के मुतहद होकर सारे पाकिस्तानी आगे बढ़ेंगे और इसमें सेल्फलेस अप्रोच जो है कि पर्पस ऑफ एग्जिस्टेंस, जिस तरह इमरान खान साहब भी हमें बताते रहते हैं कि दूसरों के लिए कुछ करना है, इस सोच के साथ अगर हम अपना सफ़र शुरू करेंगे तो उसमें आपका भी भला होगा, मुल्क का भी भला होगा और दूसरों का भला होगा। अच्छा फैसल, इसमें एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि देखें यूथ जो है वो उसके अंदर एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन वो एनर्जी जब किसी तजर्बेकार शख्स के साथ कनेक्ट हो जाती है तो फिर एक बेहतरीन टीम बनती है ना। जैसे आप कहते हैं कि जी नजर आ जाती है। हाँ, आप हैं, आपको गाइड करने वाली एक शख्सियत है, वो शख्सियत अगर ना हो तो फिर यूथ आगे नहीं बढ़ सकती। वो उस शख्सियत का, उस लीडर का, उस रोल मॉडल का कितना किरदार? ये बहुत ही अच्छी बात की आपने, क्योंकि होता यह है कि आप इंस्पिरेशन लेते हैं और सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन हमारा मीडिया का रोल है इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट है। वो बनाए, वो दिखाए, वो सक्सेस स्टोरीज दिखाएं जो पाकिस्तानी कुछ ब्रिलियंट पाकिस्तानीज रहे हैं जिन्होंने अचीव की हैं बहुत सी चीज़ें एजुकेशन सेक्टर में, स्पोर्ट्स के अंदर, बाकी फील्ड्स के अंदर। ये इंस्पायर करती हैं यंगस्टर्स को और उनको देख के वो इंस्पायर होते हैं और फिर उनमें ज़्यादा जज्बा आता है आगे बढ़ने का और कुछ करने का कि वो कर सकता है तो मैं भी कर सकता हूँ। बिल्कुल। तो ये सक्सेस स्टोरीज जो है पाकिस्तान की कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से शुरू होती हैं और उसके बाद फिर हमें बहुत से अपने हीरोज़ मिलते हैं और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, जिनको बहुत से लोग जो हैं एडमायर करते हैं कि उन्होंने ज़िंदगी में बहुत बड़ी अचीवमेंट्स हासिल की। तो वो क्या वजह थी कि उनको इतना कुछ ज़िंदगी में मिला? मेहनत थी, जज्बा था, डिटर्मिनेशन थी और सबसे बढ़कर दयानतदारी थी, खुलूस से नीयत थी। तो इस चीज़ों में अल्लाह मदद करता है। तो आपके सामने आपके हीरोज़ होने चाहिए और वो हीरोज़ दिखाना जो है मीडिया की हम सब की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम इंस्पायर करें लोगों को। और हर 14 अगस्त को तो हम बहुत सी बातें करते हैं, बहुत से प्रोग्राम्स भी करते हैं, लेकिन हमें सारा साल जो है अपने हीरोज़ को जो है प्रमोट करना चाहिए। इनसे काफ़ी इंस्पिरेशन ले सकते हैं। और वो कहते हैं ना, है खूब से खूब तर की, वो क्या कहते हैं, है जुस्तजू के खूब से खूब तर कहाँ, आप देखिए जाके ठहरती है नजर कहाँ। वाह वाह वाह, क्या बात है। देखिए मोड में आ गए, मोड में आ गए। देखें इसीलिए हम कहते हैं कि जब यूथ को इंस्पायर करने की बात होती है तो फैसल जावेद हों या इमरान खान साहब हों या दीगर जिन लोगों को यूथ अपना लीडर समझती है या इंस्पिरेशन समझती है, फिर उनको फॉलो कर दे। बिल्कुल, उनको फॉलो पढ़े और उनको फॉलो करें। बिल्कुल। तो अब जो तकरीर का जो मरहला है उसकी तरफ चलते हैं। तो बताइए जी, कौन है हमारे साथ
हमारे साथ सबसे पहले जो हैं मुकर्रर साहिबा वो हैं कायनात लतीफ़ साहिबा, LLB की स्टूडेंट हैं, वकालत पढ़ रही हैं और कानून जो है वो कानून प्रैक्टिस करेंगी। देखते हैं इनकी दलीलों में कितना दम है। फातिमा जिन्ना विमेन यूनिवर्सिटी रावलपिंडी से इनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वेलकम टू द शो। थैंक यू। और आप शुरुआत कर सकती हैं। फैसल जावेद साहब आपको जज करेंगे यहाँ पे। आप समझें कि अब आप एक जज के सामने बिल्कुल मुकदमा जो है वो आ गई आपने पेश करना है। जी। हजारों फूल से चेहरे झुलस के खाक हुए, भरी बहार में इस जलते बाग को देखा, मिली नहीं है ये अर्ज़े पाक तोहफे में, जो लाखों दीप बुझे तो ये चिराग जला। अली वकार, गौर कीजिए उन दास्तानों पर जिन्होंने तारीख रकम की। मैं कहती हूँ सोचिए उस मंजर को कि भारतीय जेल की दीवार पर लगे मगरबी यूनियन के उस परचम को हमारे इस देश की प्यारी बेटी उखाड़ कर फेंक रही है और अपने इस देश का परचम लगा रही है। गौर कीजिए उस बूढ़ी माँ पर जो अपने हाथों से अपने दो लाल शौकत अली और रहमत अली को इस वतन के हवाले कर रही है। सर सैयद अहमद खान की एक एक काविश से लेकर मौलाना मोहम्मद अली जौहर की नाव और नेवर तक की रुदाद का सिला है हमारा ये पाकिस्तान। लियाकत अली खान की मोहब्बत से लेकर अल्लामा शबीर नौमानी की वफाओं का सिला है हमारा ये पाकिस्तान। मौलाना नौमानी की कैद और रंजिशों की सोबतें बर्दाश्त करने से लेकर अल्लामा इकबाल का खुतबा इलाहाबाद में पाकिस्तान का ख्वाब सुनाने तक का सिला है हमारा ये पाकिस्तान। 27 रमज़ानुल मुबारक, जुम्मे का शब, शोहदा के साए में बनने वाला एक वतन। जी हाँ, ये है हमारा पाकिस्तान। कलमा-ए तैयबा की जागीर, सूरह रहमान की तफसीर, कायद और इकबाल के ख्वाबों की ताबीर और उम्मत मुसलमा की तकदीर, ये है हमारा पाकिस्तान। अली वकार, ये वतन हमें किसी ने तोहफे में नहीं दिया। इसे हासिल करने के लिए लाखों लोगों ने अपनी जानों के नजराने पेश किए हैं। हमारे बुजुर्गों ने हर रास्ते पर अपनी जान का नजराना देते हुए दुश्मन को हर तरह का जवाब दिया है और मुंह तोड़ जवाब देते ये बताया है, तू जो हक की बात को रोकता है, तू जो हक की बात को रोकता है, तेरी रगों में लहू किसी यजीद का है। हमें मिटाने जो आएगा खुद मिट जाएगा, हमें मिटाने जो आएगा खुद मिट जाएगा। हमारी रगों में लहू किसी शहीद का है। और ए मेरी गरीबी पे तंज करने वाले सुन, ए मेरी गरीबी पे तंज करने वाले सुन, कि तेरा ये तख्त मेरी कीमत, कि तेरा ये तख्त मेरी कुव्वते जागीर का है, कि तेरा ये तख्त मेरी कुव्वते खरीद का है। हमने खूने दिल देकर रुखे बरगे गुलाब को निखारा है। ये पाकिस्तान बहुत सी कुर्बानियों के बाद हमारे पास आया है। अली वकार, जान गई तो जाने दी, चाहे किसी फौजी के शहीद होने की सूरत में हो या फिर मकबूल हुसैन की सूरत में हो, कि जुबान तो काट दी गई, नाखून उखाड़ लिए गए, मगर फिर भी उस जुबान के टपते लहू से दीवारे जिंदान पर पाकिस्तान जिंदाबाद लिखा गया। चाहे ये आज़ादी हमारे पास ताहिरा काजी की सूरत में हो, जो उन मासूम बच्चों को बचाने की खातिर अपने आप को दुश्मन की लगाई हुई आग में झुलसा चुकी। अली वकार, ये दास्तां फिर ऐसे मोड़ पर आकर रुकी जहाँ पर एक मासूम बच्चा अपनी माँ से आकर मिला, अपने बाबा से ऐसे तड़प कर मिला कि देखो देखो, शायद तुम्हारे लिए मैं मकतब को चला हूँ मगर कुएं मक्तल जा रहा हूँ। देख लो इस चेहरे को जितना देखना चाहते हो, मगर दोबारा ये मुस्कुराता ना मिलेगा। अली वकार, ये दास्तां APS में शहीद होने वाले उन्हें 145 बच्चों की है, जिन्होंने इस पाक सरजमीन की आज़ादी और इज़्ज़त के लिए अपनी जानें तक तो कुर्बान कर दी, मगर हौसले पस्त ना की और दुश्मन को ये बात बता दी, हम जुनूने गर्दिश के रुख को मोड़ देते हैं, हम वो हैं जो जुल्म के पिंजरों को तोड़ देते हैं। ना देखना मेरे इस प्यारे वतन की तरफ, वरना ज़माना गवाह है, हम ऐसी आंखें अक्सर फोड़ देते हैं, वरना ज़माना गवाह है, हम ऐसी आंखें अक्सर फोड़ देते हैं। ये पाकिस्तान बहुत सी कुर्बानियों के बाद हमें मिला है और इन कुर्बानियों को हम ऐसे ही आगे भी रखते रहेंगे। पहले भी शहीद होते रहे हैं और ऐसे भी आगे शहीद होते रहेंगे, क्योंकि शहादत हमारा विरसा है।
ये रस्में अंबिया जिंदा हम ही सादात रखेंगे, ये रस्में अंबिया जिंदा हम ही सादात रखेंगे, जहाँ पे आग देखेंगे वहाँ पे हाथ रखेंगे, जहाँ पे आग देखेंगे वहाँ पे हाथ रखेंगे। बहुत शुक्रिया। क्या बात है जी, ज़बरदस्त, वाह, गुड गुड गुड। वो जो एक दरमियान में आपने जो आप जा कहाँ रही हैं? अभी आप इधर आए, अभी तो जज साहब ने बताना है कि आपने कैसी तकरीर की, उनके कमेंट्स होंगे, जब तक वो बात नहीं करेंगे तो फिर कैसे छुट्टी थोड़ी हो सकती है। जी बिल्कुल। अरे बहुत अच्छे, बहुत कमाल का जज्बा आप में, और बहुत ही अच्छा है आपका उतार चढ़ाव, बहुत ही कमाल का था। जो आप जिस तरह से बड़ा अच्छा नेचुरल फ्लो था, एनर्जेटिक, हाँ नेचुरल फ्लो था, अल्फाज का चुनाव जो है वो था। नहीं, नेचुरल फ्लो पे मैं थोड़ा सा कमेंट करूंगा, नेचुरल फ्लो नहीं था, उस तरफ आपको थोड़ा सा मेहनत करनी है, बनावट थी थोड़ी सी। वो जो जी वकार वाला जो मामला होता है हमेशा, अली वकार, वो जज जब कहते हैं ना बनावट थी तो डूस डूस वो हो जाए क्या कह दिया। बनावट को थोड़ा सा कम करें, आर्टिफिशियल पन कभी भी नहीं चलेगा, ठीक है। आपको नेचुरल बात करनी है, जिस तरह से आप सामने ऑडियंस है उसको कम्युनिकेट कर रहे हैं। ये वन वे नहीं है कि आपने सिर्फ बोल दिया, नहीं, अगले ने सुना और समझा जो है, तब जाके कम्युनिकेशन कंप्लीट होती है। तो ये है ताल्लुक़ कि राब्ता हो आपका और कनेक्ट कर सकें आप। तो उसके लिए वो जो ब्रिज इस्तेमाल होता है, जो पुल का सहारा आप लेते हैं, वो आप नेचुरल उससे लेते हैं। जिस तरह आप घर पे बात करती हैं, अपनी वालिदा से बात करती हैं, अपने फैमिली में बात करते हैं, उसी तरह आप बात करें। कंटेंट के बारे में क्या कहेंगे? कंटेंट बहुत स्ट्रॉन्ग था और इनको ज़ुबानी ज़्यादा याद था, ये अच्छा बात है। ये पेपर का सहारा लेना बुरी बात नहीं होती है, आप पॉइंट्स नोट कर लेते हैं, लेकिन उनको अपने अल्फाज में बयान करते हैं, ये आप में कमाल का टैलेंट है। खान साहब भी पॉइंटर्स लिख लेते हैं पेपर पे, ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल पॉइंटर्स तो बहुत ज़रूरी होते हैं कि आप 1 2 3 पॉइंटर्स आपके पास हो, लेकिन उनको बयान कर रहे हैं आप अपने अंदाज में, अपने जो भी है। और ये बात तकरीर जो है, लिखी हुई तकरीर नहीं होती है, लिखे हुए पॉइंट्स होते हैं ज़रूर, लेकिन तकरीर दिल से होती है। और आपने बहुत ही कमाल का, मैं समझता हूँ कि आप बहुत बड़ी मुकर्रर बनेंगी, बहुत बड़ी आप मोटिवेशनल स्पीकर बनेंगी। बिल्कुल जबरदस्त जी, थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया। और अब हम दावत देंगे मोहम्मद असद बिन आजम को, BS कर रहे हैं मैथ्स कम्युनिकेशन, नमल यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से। और कम्युनिकेशन जाहिर है तो फिर तो कम्युनिकेशन स्किल्स इनमें होनी ही चाहिए। हम भी उम्मीद करेंगे कि इनकी तकरीर में भी वो कम्युनिकेशन स्किल्स हमें नजर आए। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। थैंक यू। ये पिछली बार भी आगाज करें जी। ये इन्होंने अपना जो है वो एक जिंदगी में एक बनाया हुआ है, मोटो बनाया, तकरीर जरूर करनी है और हम न्यूज़ पर जाकर करनी है। चले जी। जी बिल्कुल, इजाज़त जी प्लीज़, इजाज़त तो मैं आपसे लूँगा। सदर आली वकार, एक सवाल जो मेरे कानों के पर्दों से टकरा कर मेरे जहन से उभरता है। सवाल, क्या है पाकिस्तान? जवाब, पाक लोगों की सरजमीन है पाकिस्तान। सवाल, क्या है पाकिस्तान? शहीदों के लहू से सींचा मुल्क है पाकिस्तान। सवाल, क्या है पाकिस्तान? जवाब, इकबाल का ख्वाब और जिना की जद्दोजहद का तर्जुमान है पाकिस्तान। सवाल, क्या है पाकिस्तान? जवाब, सिंध, पंजाब, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर जैसे फूलों का गुलदस्ता है पाकिस्तान। सवाल, क्या है पाकिस्तान? अरे ज़मीन का एक टुकड़ा है पाकिस्तान। जवाब, टुकड़ा नहीं, नक्शा नहीं, नजरिया है पाकिस्तान। सवाल, क्या है पाकिस्तान? अरे तुमको देता क्या है तुम्हारा पाकिस्तान? जवाब, इस मर्तबा मेरे लब नहीं बल्कि मेरी तरबियत देती है सदर आली वकार। मेरा शजरो नसब है मेरा पाकिस्तान, मेरी पहचान, मेरी आन, मेरा वकार, मेरा पाकिस्तान। खुदा करे कि मेरी अरसे पाक पर उतरे, खुदा करे कि मेरी अरसे पाक पर उतरे वो फस्ल गुल जिसे अंदेशाए ज़वाल ना हो। सदर आली वकार, ये वो पाकिस्तान है कि जहाँ पर मुल्क पर मर मिट और कट जाने वाला पाकिस्तानी रहता है। ये वो पाकिस्तान है जहाँ की माएँ अपने बच्चों को शहीद या गाजी देखना चाहती हैं। ये वो पाकिस्तान है कि जहाँ
माओं का अगर एक लखते जिगर धरती पर कुर्बान हो जाए तो वो अपने तमाम बेटों को धरती पर वार देती हैं। ये वो पाकिस्तान है कि जहां का बच्चे से लेके बुजुर्ग तक वतन पर कुर्बान होने का जज्बा रखता है। ये वो पाकिस्तान है कि जहां नसीम हमीद की तेज रफ्तारी नाउमीदियों को रोनते हुए आगे निकल जाती है। ये वो पाकिस्तान है कि जहां अरफा करीम और अली मोइन नवाजिश की काबिलियत अंधेरों से उजाले तक का सफर तय करती है। ये वो पाकिस्तान है जहां दूसरों की जिंदगियां संवारने वाला अब्दुल सत्तार एदी रहता है। ये वो पाकिस्तान है जहां मुल्क की पहचान, मुल्क की आवाज राहत फतेह अली खान रहता है। ये वो पाकिस्तान है कि जहां मुल्क का मुस्तकबिल संवारने वाले मरियम मुख्तार और यासिर अब्बास रहते हैं। ये वो पाकिस्तान है जहां औरत की पहचान आलमे इस्लाम की पहली वजीर आजम मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो रहती हैं। सदर आली वकार, मैं उन लोगों से मुखातिब हूं जो मेरे मुल्क को मेरी निगाहों से देखते हैं। अरे यकीन दिलाता हूं क्योंकि ये सूरज, ये सितारों का जहां कोई नहीं देगा। ज़मीं खोई तो तुमको भी अमा कोई नहीं देगा। वतन ये मिट गया तो तुम भी मिट जाओगे यारों। वतन ये मिट गया तो तुम भी मिट जाओगे यारों। इसको जिंदगी समझो, इसी पर जिंदगी वारो। कि पाकिस्तान से बाहर तुम्हारा कुछ नहीं यारों। कि पाकिस्तान से बाहर तुम्हारा कुछ नहीं यारों। कि पाकिस्तान से बाहर हमारा कुछ नहीं यारों। आपकी समातों का शुक्रिया। क्या बात है, क्या बात है, जबरदस्त। जो आगाज था वो मुझे तो वैसे अच्छा लगा। मुझे वो सवाल जवाब का आइडिया बेहतरीन लगा वैसे। गुड, वो जो एक तकरार थी उसमें वो था, इंटरेस्टिंग लगा। दिया और फिर वो जवाब आता। लेकिन जज साहब, बिल्कुल आपकी वैलिड ऑब्जर्वेशन है। स्ट्रक्चर बहुत अच्छा था आपका, आपने फॉर्मेट इसका बहुत ही अच्छा बनाया हुआ था। लग रहा था कि मेहनत की है और डिलीवरी तो आपकी बहुत पावरफुल है, क्योंकि आप काफ़ी अरसे से ये कर भी रहे हैं और इन्हें हम देख भी रहे हैं, बचपन से ही देख रहे हैं इनको। हाँ, तो ये बहुत बचपन से, आपने बचपन से जी नहीं, ये तो काफ़ी तकरीरें इनकी सुनी हुई हैं, तो इनको काफ़ी तजुर्बा है और वो नज़र भी आ रहा है। और इनका जो सबसे कमाल बात यह है कि आवाज़ के अंदर एक जज्बा मौजूद है, जो कि किसी भी मुकर्रर के लिए बड़ा ज़रूरी होता है कि आपकी आवाज़, ये ज़रूरी नहीं होता कि आवाज़ भारी है। ये अक्सर लोग कहते हैं जी भारी आवाज़ का नहीं होता। आवाज़ के अंदर एक सराहियत होती है, एक जज्बा होता है जो आपको कनेक्ट करता है। ये तो आपके पॉजिटिव्स हैं, लेकिन नेगेटिव आपका ये, पिछली भी जो थी उनको भी मैं कहना भूल गया कि आली वकार टाइप जो वर्ड्स हैं ना, ये लक जो दे देते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है। वो एक मैं समझता हूँ आउटडेटेड सा। अगर सदर साहब, आरिफ अलवी साहब आपके सामने बैठे होंगे फैसल, तो आप ओपनिंग कैसे करेंगे? देखिए, ज़ाहिर है सदर मुमलिकत हैं। हाँ। तो बस ये, लेकिन मतलब एक एग्जांपल अगर दे देंगे तो उनको भी समझ में आ जाएगा। बस मैं कह दूँ सदर मुमलिकत। अच्छा ठीक है जी। और आली वकार, या मैं कह रहा हूँ कोई भी बैठा हो, आपको जो अल्फाज हैं इतने बड़े कोई होता नहीं है, लेकिन आली वकार टाइप वर्ड्स जो हैं मुझे थोड़ा सा फील। अच्छा, वो हर यूनिवर्सिटी में आप जाएं, जब भी तकरीर सुने वो वही चल रहा है। ट्रेडमार्क डिक्लेमेशन कॉन्टेस्ट का एक है, तो इसको ख़त्म करना चाहिए, मेरा ख्याल है। और जब मैं कॉलेज में स्पीच के लिए जाता था, जब डिबेट कंपटीशन होता था, तो जो तकरीर लिखी होती थी वो फाड़ देता था। अच्छा, लिख के देख के, और उसमें ऐसे अल्फाज लिखे होते थे। हाँ। तो वो बहरहाल आप, मैं ये नहीं कहता तकरीर फाड़ दें, ये भी एक्सटेंड हो सकता है वैसे स्टाइल, लेकिन हाँ ये वैसे वही था। लेकिन ये है कि इस किस्म के अल्फाज जो हैं, और दूसरा ये है कि थोड़ा सा आपको अपनी नेचुरल डिलीवरी की तरफ आना पड़ेगा, थोड़ा सा। ये पिछली दफ़ा से आप पहले बेहतर हुए हैं उसमें। ये जो टिपिकल एक तरीका होता है ना, आपका अपना तरीका होगा, उसको छोड़ दें। एक टिपिकल तरीका जो एक स्टैंडर्ड हमारा एक तकरीर करने का एक तरीका होता है, उससे अलग एक नेचुरल डिलीवरी जो है उसकी तरफ ज़्यादा मेहनत करें। अब शायद मैं आज ऐसी तकरीर नहीं कर सकता, मुश्किल है। मैं अभी मुझे खड़ा कर देंगे तकरीर करो, मैं नहीं कर सकता। हाँ बिल्कुल, क्योंकि जो आप में जज्बा है, वो जो तकरीर का एक तरीकाकार है, वो मैं वैसी इतनी अच्छी तकरीर नहीं कर सकता। लेकिन ये है कि मैं ये कोशिश करूंगा कि जितना नेचुरल हो सके मैं उतनी बात करूं। शायद किसी को अच्छी लग जाए, लेकिन नेचुरल में होता है कि आपके पास कनेक्टिविटी के, अगले से कनेक्ट करने के, सामने से
कनेक्ट करने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया। अगली जो हमारे पास अब आ रही हैं वो हैं सीबा एजाज, और सीबा एजाज जो हैं वो MA उर्दू कर रही हैं फेडरल उर्दू यूनिवर्सिटी से, और सीबा एजाज से अब हम कहेंगे कि वो आगाज़ करें। वेलकम सीबा, ठीक ठाक हैं जी? तो आगाज़ करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए सुबह यौम वतन तेरी दिलकशी को सलाम, जनाबे बाबाए कायद की आगही को सलाम। ये ख्वाब हजरत इकबाल कैसा रंग लाया है, अलग चमन की फ़ज़ाओं की रोशनी को सलाम। मेरे वतन तेरा परचम सदा बुलंद रहे, तेरी वफा के तकाज़ों की रोशनी को सलाम। जनाब सदर, ये सन 47 है। बूढ़ा करीम बख्श अपनी जवां साल बेटी ज़ैनब, बीवी राबिया और दोनों खेस जिगरगोशों के हमरा अम्बाला से लाहौर की जानिब रवां दवा है। पाँव में छाले लिबास तार तार और रूह जार जार है। हासिले ज़ीस्त लुट चुका मगर उम्मीद की रोशन मशलें, खूबसूरत सुबह और हसीन शामें काफले का आज़ाद राह ठहरी। लाहौर चंद कौस की मुसाफत पर है कि अचानक कारवां पर क़यामत सुगरा बीत गई। खूनखार सिखों के जत्थे बूढ़े की जवान उमंगों के रास्ते में हायल हो गए और चीखती चिल्लाती कुरलाती ज़ैनब की दर्दनाक सदाएं दूर तक सुनाई देती रहीं। दिलफगार जख्मों से चूर राबिया आखिरकार दम तोड़ गई और सदियों की धूल में उठा बूढ़ा करीम बख्श पथराई हुई आंखों में आंसू लिए लाहौर शहर के गली कूचों में बेघर और बेगौरो कफन मर गया और जाते जाते ये पैगाम दे गया कि ये खाके वतन है जान अपनी और जान तो सबको प्यारी है। चार सूबों की एक लड़ी है उखुवतों का हसीन संगम। ये मेरा पाकिस्तान, मेरा अपना पाकिस्तान, जो ना ही हसीनों की अदाओं से बना, ना ही शब ज़फ़ाफ़ की रंगरलियों से वजूद में आया, बल्कि इस इश्क और आज़ादी को हासिल करने के लिए लाखों गर्दनें इसकी नज़र हुई। बेगौरो कफन लाशें गंगा और जमुना के आबे रवां पर तैरते रहे अली वकार, और ये है इब्तदाए पाकिस्तान। ये है 14 अगस्त 1947 के गौर कीजिए उस माँ को कि जो 9 महीने के बच्चे को गोद में उठाए पाकिस्तान की जानिब रवां दवा है, और 9 महीने का बच्चा भूख और प्यास से बिलक बिलक कर मर जाता है, और वो माँ पाकिस्तान की सरजमीन पर कदम रखते ही एक कब्र खोदती है और उस लाश को दफना कर ये सदा लगाती है कि ऐ मेरे बेटे, तुझे जन्मा था गुलाम हिंदुस्तान में, पर तुझे दफनाया है आज़ाद पाकिस्तान में। और आवाज़ आती है मीरे कारवां हम थे, रूहे कारवां तुम हो, हम तो सिर्फ उनवां थे, असल दास्तां तुम हो। कि अली वकार फिर दास्तानों पे दास्तानें रकम होती हैं, कभी मकबूल हुसैन बनकर तो कभी एतजाज़ हसन बनकर, कभी M.A. मालम और कभी मरियम मुख्तियार बनकर। कि अली वकार फिर मैं कासिम की तलवार बना, मैं टीपू की ललकार बना, दुश्मन के लिए औजार बना, अपनों के लिए गुलजार बना, मजदूर बना, दहकान बना, मैं कायद का फरमान बना। और मैंने ये बता दिया कि अंधेरे जाते नहीं सिर्फ सोच लेने से, चराग खुद नहीं जलता जलाना पड़ता है। और फिर सद शुक्र के हमने देख लिया वो सूरज जिसकी किरणों में एक नूर का दरिया बहता है, वो ताज़ा हवा का झोंका जो हर सांस मुअत्तर करता है। सद शुक्र के हमने देख लिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, यौम आज़ादी मुबारक। क्या बात, बड़ी मज़ेदार। मुझे तो वैसे इनका वो जो सलाम पेश करने वाला था कायद आज़म अल्लामा इकबाल हजरत, और ये जो कहानी आपने सुनाई है ना करीम बख्श की, और उसमें वो जुमला खास तौर पर कि जब आपने कहा कि हासिल ज़ीस्त लुट चुका, तो वो जो आंखें पथरा गई तो लुट चुका, लेकिन जो उसके बदले में मिला है वो अब हासिल ज़ीस्त है। अच्छा, और फिर वो कि जना था उसको गुलाम हिंदुस्तान में और फिर दफनाया उसको आज़ाद पाकिस्तान में। फैसल साहब। जी हाँ, बिल्कुल ठीक ऑब्जर्वेशन है आपकी कि स्टोरी टेलिंग बड़ी पावरफुल होती है, और आपकी सीबा बहुत ही कमाल तकरीर की आपने, बहुत पावरफुल आपकी डिलीवरी थी। और जो इनका एक जो जेस्चर्स थे वो बहुत ही अच्छे थे। तकरीर में ये बड़ा एक काउंट करता है बॉडी लैंग्वेज, आप अपनी ऑडियंस के साथ किस तरह से बॉडी लैंग्वेज जो है, जेस्चर्स जो हैं, किस तरह से आप कनेक्ट करते हैं, वो बहुत ही कमाल के थे आपके। आपने इधर तो वो ऑडियंस नहीं है, लेकिन आप उसी तरह से
ہر طرف کور کر رہی تھیں. بالکل کسی ایک کو نہیں. طاہر القادری صاحب کو اس میں بڑا تجربہ آتا ہے, کسی کو نہیں, بیٹا تھا سائٹ پہ ہو جاتا, وہ تو ایک ایک بندے کو دیکھ کے نا وہ پورا تقریر کرے تھے. تو یہ ایک کمال بات ہے. ڈیلیوری بہت ہی فنٹاسٹک ہے ان کی, کہ سٹریسز ہیں, پازز ہیں, اتار چڑھاؤ, کہاں پہ زیادہ اٹھانا ہے, کہاں پہ تھوڑا فلو دینا ہے. ایک جو کمال چیز ہے ان کے اندر, سیبا کے اندر جو میں نے نوٹ کیا ہے, یہ دل کی بات کر رہی ہیں, دل سے بات کر رہی ہیں. کہانی بھی سنا رہی ہیں لیکن ربط ہے اس میں, اور زبانی سنا رہی ہیں. بالکل. اور یہ ایک بڑی کمال بات ہے. اور پھر زبانی سنانے کے ساتھ ساتھ بعض اوقات ہوتا ہے زبانی ہم سناتے ہیں وہ رٹا لگتا ہے, یہاں رٹا نہیں لگ رہا, یہ لگ رہا ہے کہ ان کو پتہ ہے یہ کیا کہہ رہی ہیں. اور کمال کی کنیکٹیویٹی ہے, نو ڈاؤٹ. اگر یہ تو پازیٹیوز ہو گئے, اگر ایک چیز پہ آپ کو ہلکا سا کام کرنا ہے, ویسے بائی فار شی از دا, آئی تھنک میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تک جو ہے اس میں بہترین ان کا وہ ہے. لیکن اس کے باوجود میں یہ ضرور کہوں گا کہ جو ایک ایریا ہے جس پہ آپ کو کام کرنے کی ضرورت ہے, وہ یہ ہے کہ تھوڑا سا اس کو مزید آپ نے نیچرل بنانا ہے. آپ کی کچھ جگہوں پہ چیزیں رپیٹ ہو رہی ہیں آپ کے انداز میں, تو پروبیبلی وہ آپ وہ جو لگتا ہے کہ ایک ہی وہ سائیکل جو ہے وہ چل رہا ہے, اس پہ تھوڑا سا آپ نے کام کرنا ہے. ادروائز آئی تھنک بہت ہی کمال کی ڈیبیٹر ہیں آپ. گڈ, بہت شکریہ. اچھا جی, اب اگلے ہمارے جو آنے والے ہیں وہ ہیں مبشر اسحاق فیضی صاحب, اور بی ایس ایگریکلچر کر رہے ہیں یونیورسٹی آف پونچھ راولا کوٹ AJK سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ. ایگریکلچر پڑھ رہے ہیں؟ ہاں ایگریکلچر. زبردست. کشمیر سے. ایگریکلچر کون سا والا ایگریکلچر, وہ AGRI والا ایگریکلچر, یہ AGREE والا ایگریکلچر؟ آئی والا ہے نا, کیونکہ ہمارے یہاں پہ ایگریکلچر بہت چلتا ہے اور وہ بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے. چلیں جی آغاز کریں, شروعات کریں. 14 اگست کا سورج بڑی آب و تاب سے چمکا صدر عالی وقار, ہمیشہ کی طرح سورج روشنی بکھیرتا چلا گیا. دن بھر مظالم دیکھ دیکھ کے افسردہ سا ہوا, اور رات کی تاریکی میں اپنا منہ چھپا کر کہیں گم ہو گیا. چشم فلک نے دیکھا کہ 14 سال کی ایک لڑکی جھاڑیوں کی اوٹ میں چھپی پاکستان زندہ آباد کے نعرے لگا رہی تھی. عالی وقار وہ نیم برہنہ اور نیم پاگل لڑکی اپنے حواس بلوائیوں کے منہ پہ دے مارتی ہے, اور چپے چپے پہ سجدے دے کر یہ کہہ رہی ہے کہ ہاں یہی ہے اس کا پاکستان. صدر عالی وقار, اگر ہم تاریخ کے جھرونکوں سے ماضی کے ایوانوں میں جھانکیں تو عیاں ہوگا کہ پاکستان تو اسی روز مرز وجود میں آ گیا تھا جب عقبہ بن نافع اپنا گھوڑا سمندر میں ڈالتا ہے اور کہتا ہے کہ اے رب رحیم, اگر آج اس سمندر کی گہرائیاں میرے رستے میں حائل نہ ہوتی تو جس طرح افریقہ کے ریگستانوں کا ذرہ ذرہ تیرے نام کے جبروت سے لرز رہا تھا, آج یورپ میں بھی تیرے نام کا ڈنکا بجتا جو ابھی تک تیرے جاؤ جلال سے ناآشنا تھے. عالی وقار, پاکستان تو اسی روز مرز وجود میں آ گیا تھا کہ جب تاریخ اسلام کا کمسن مجاہد محمد بن قاسم بغداد و بصرہ سے کھوتا ہوا ایران کی سنگلاخ چٹانوں مکران کے بے آب و گیارے گزاروں کو برق رفتار گھوڑوں کے سمو تلے رونتا ہوا اس ظلمت کدا میں شمع اسلام روشن کرتا ہے, تو دوسری جانب سلطان ٹیپو کی شہادت نشان منزل کا پتہ دیتی ہے. عالی وقار, یہ ملک ایسے تو حاصل نہیں ہوا, ایسی ایسی داستانیں رقم کی کہ آسمان کو بھی ورطہ خیرت میں ڈال دیا. قربانیوں کی ایک داستان ہے جو عرض پاک کی بنیادوں میں شامل ہے. عالی وقار, کہ بھارت کے ارادوں کو جلا دے گی کسی روز جلتی ہوئی ہر آنکھ کے ہر خواب کی تعبیر, کہتا ہے ابھرتی ہوئی ہر صبح کا سورج کچھ اور بھی نزدیک ہے آزادی کشمیر, کچھ اور بھی نزدیک ہے آزادی کشمیر. کیا بات ہے جی, زبردست. صدر عالی وقار, سمرقند و بہارا کو تاراج ہم ہی نے کیا, دجلہ و فرات کی موجیں ہماری حربی داستانوں سے واقف ہیں, یورپ کے کلیساؤں میں اذان سحر دینے والے ہم ہی تو تھے, ہمارے قدموں کی چاپ سے شکم زمین کانپ اٹھتا تھا,
ہم نے درماندارا کو بالوں پر دیے اور ملت کو شوقے پرواز بھی بخشا. پھر تاریخ نے وہ منظر بھی دیکھا کہ جب 65 میں ہمارا دشمن پیٹھ پیچھے سے ہم پہ حملہ ور ہوا تو ہم اپنے جسموں سے بم باندھ کر دشمن کے ٹینکوں کے پرخچے اڑاتے رہے کہ جب سازے سلاسل بجتے تھے ہم اپنے لہو سے سجتے تھے. وہ ریت ابھی تک باقی ہے, وہ رسم ابھی بھی جاری ہے. کچھ اہل ستم کچھ اہل حشم میخانہ گرانے آئے تھے, دہلیز کو چوم کے چھوڑ دیا, دیکھا کہ پتھر باریک ہے. ارے کس سوچ میں ہے یہ دشمن اپنا, شاید اس کو یہ معلوم نہیں کہ یہ خاک وطن ہے جان اپنی, اور جان تو سب کو پیاری ہے. یہ خاک وطن ہے جان اپنی اور جان تو سب کو پیاری ہے. جان سب کو پیاری ہے, واقعی بالکل. یہ جان سے بڑھ کر معاملہ ہو جاتا ہے جب ہم وطن کی محبت کی بات کرتے ہیں. آخر میں یہ دشمن والی جو کچھ باتیں آخر میں آپ نے کی ہیں نا اختتام پہ, وہ انہوں نے مجھے تو چھو لیا. یہ دشمن کو بھی سن لینی چاہیے. دشمن کا ذکر تھا اسی لیے شاید مجھ میں بھی وہ جذبہ ذرا زیادہ آیا. جی فیصل. جی اویس, آپ خود بھی بہت اچھے مقرر ہیں اور آپ کا جو بھی گفتگو کا انداز ہے ظاہر ہے وہ بھی بہت سے کالج گوئنگ اسٹوڈنٹس جو ہیں یا یونیورسٹی میں ڈیبیٹ کمپٹیشن ہوتے ہیں وہ آپ سے بھی کافی انسپریشن لے سکتے ہیں, کیونکہ گفتگو کے اندر ایک ربط کا ہونا ضروری ہے. وہ آپ کی گفتگو میں ربط ہے. جو اویس جس طرح سے ابھی بول رہے تھے نا, اویس کے بھی ایک, لیکن اویس کا آپ ان سے سیکھنے کی چیز یہ ہے جو آپ کی تقریر کے اندر میں نے نوٹ کیا ہے کہ ربط تو ہے, کنیکٹیویٹی بھی ہے, یعنی کہ کنیکٹ کرتے ہیں آپ آڈینس کے ساتھ بہت کمال کا, لیکن ساتھ ہی میں آپ کے ایکسپریشنز جو ہیں نا وہ تھرو آؤٹ فلیٹ رہے ہیں. آپ نے اسمائل کیا بالکل اینڈ پہ جا کے آپ نے جب, اور اس سے پہلے آپ فلیٹ تھے, آپ کا ایک ہی طرح کا ایکسپریشن تھا, اس میں آپ تھوڑا ویریشن لا سکتے ہیں. لیکن ادروائز ایک جاندار آواز ہے آپ کی, پاورفل ڈیلیوری ہے, بہت ہی کمال کے آپ کا وہی پھر کہوں گا اتار چڑھاؤ بہت ہی اچھا ہے. آپ کو یہ پتہ ہے کہاں رکنا ہے, کہاں تیز کرنا ہے, کہاں گاڑی کو سلو کرنا ہے, کہاں وہ بریک, جو ایک طریقے سے ڈرامیٹک پرفارمنس ہوتی ہے. جی ہاں, کہیں آپ نے اپنی آڈینس کو مسکراہٹ دینی ہے, کہیں انہیں جو ہے وہ ڈرانا ہے, کہیں انہیں افسردگی کے مقام پر لے کر آنا ہے, پھر ان کو موٹیویٹ کرنا ہے. وہ الگ الگ فیلنگز, ہاں بالکل ٹرانزیشنز جو ہیں. لیکن پھر کہوں گا پریشان لگ رہے تھے آپ بولتے وقت, اس پہ تھوڑا کام کریں, ریلیکس رہیں, چہرے پہ جو ہے ایزی ہو جائیں. بہت ہی کمال آپ سپیچ کرتے ہیں نو ڈاؤٹ, لیکن آپ کو چہرے کے جو تاثرات ہیں ان پہ تھوڑا سا کام کرنا ہے. باقی تو آپ بہت اچھے مقرر ہیں, آپ کو ہم کیا کہہ سکتے ہیں, آپ سے سیکھنے کو بھی بہت کچھ ملا. آپ کا سٹانس بہت اچھا ہے, ایک بیٹسمین جو بیٹنگ کرنے آتا ہے اس کا سٹانس دیکھا جاتا ہے, تو ان کا مقرر کا بھی سٹانس دیکھا جاتا ہے کہ کیسے آ کے وہ کھڑا تھا. ان کا سٹانس بہت ہی کانفیڈنٹ ہے, اتنا کمفرٹیبل وہ ہے اپنی اس سپیس پر جس پر وہ ہے. ٹھیک ہے بھائی, تو بہت شکریہ آپ کا. آگے بڑھتے ہیں. سیدہ صدائے زہرا ہمارے ساتھ اب ہوں گی اور ڈاکٹر آف فزیکل تھیوری ہیں, شفا تعمیر ملت یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کر رہی ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ویلکم. شروعات کریں. جناب صدر, جولائی 1947 کا سورج ابھی ڈھلا نہیں تھا کہ ٹرین کی بوگیوں سے گرتی ہوئی لاشیں دکھائی دیں. جولائی 1947 کا سورج ابھی غروب نہیں ہوا تھا زیوکار کہ کسی نئی نویلی دلہن کو ظلم و بربریت کا نشانہ بنایا گیا. جولائی 1947 کا سورج ابھی اوجھل نہیں ہوا تھا کہ کسی باپ نے اپنے جوان بیٹے کو خونالود کرتے میں تڑپتے ہوئے دیکھا. اور جولائی 1947 کا سورج ابھی مدھم نہیں ہوا تھا کہ کسی معصوم بچے کی سسکیوں سے عرش گونج اٹھا. تجھ کو کتنوں کا لہو چاہیے اے عرض وطن جو تیرے عارض بے رنگ کو گلنار کرے, کتنی آہوں سے کلیجہ تیرا ٹھنڈا ہوگا, کتنے آنسو تیرے صحراؤں کو گلزار کرے. اور جناب صدر, یہ ظلم و بربریت کی داستان یہاں ختم نہیں ہوئی. 1947 کے سورج نے وہ حیوانیت دیکھی کہ جس نے حیوانوں کو بھی شرمسار کیا. 1947 کے سورج نے وہ منظر دیکھا کہ جب ماں بہنوں بیٹیوں کو اپنی پشت پر لادنے والے حیوانوں کو بے دریغ قتل کیا گیا اور ماں بہنوں کی عصمتوں کو تار تار کیا گیا. جناب صدر, مگر یقین خدا پر تھا, منزل نظر میں تھی اور ارادے مثل چٹان تھے, اور لبوں پر ایک ہی نعرہ کہ آزادی.
جی ہاں جناب والا، ٹرین سے گرتی ہوئی لاشوں کی آنکھوں میں یہی فریاد تھی کہ آزادی، ظلم و بربریت کا نشانہ بننے والے بچوں کی یہی پکار تھی کہ آزادی، خون آلود کرتے میں ملبوس تڑپتے ہوئے جسموں کی یہی بکا تھی کہ آزادی۔ جناب والا، 14 اگست 1947 کی عزت اور حرمت پوچھنی ہے تو پوچھئے 9 شہید بیٹوں کی ماں کشمیر کی آسیہ اندرابی سے کہ جس کے ماتھے پر شکن عیاں نہیں ہوئی۔ آزادی کی عزت اور حرمت پوچھنی ہے تو پوچھئے کیپٹن اسفندیار بخاری کے باپ سے کہ جس کے بوڑھے کاندھوں پر جوان بیٹے کا لاشا سجا دیا گیا۔ آزادی کی عزت اور حرمت پوچھنی ہے تو پوچھئے کشمیر کے برہان مظفر وانی سے، اور آزادی کی عزت اور حرمت پوچھنی ہے تو پوچھئے میجر اسحاق کی اس بیٹی سے کہ جس نے اپنے باپ کی میت پر کھڑے ہو کر اسے سلام پیش کیا۔ اے وطن تو نے پکارا تو لہو کھول اٹھا، تیرے بیٹے تیرے جانباز چلے آتے ہیں، ہم ہیں جو ریشم و کم خواب سے نازک تر ہیں، ہم ہیں جو اپنی شرافت کی قسم کھاتے ہیں۔ جناب عالی، یہ وطن، یہ ملک خدا داد، یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہمارا فخر ہے۔ یہ محض ظلم و بربریت، دہشت گردی اور عصمت دری کی داستان نہیں ہے، بلکہ یہ قائد کا نظریہ ہے، یہ اقبال کا خواب ہے، یہ ایدھی کا جذبہ ہمدردی ہے، یہ اعتزاز حسن کی شجاعت ہے، یہ راشد منہاس، کرنل شیر خان اور میجر عزیز بھٹی جیسے شہیدوں کی ریاست ہے۔ جناب والا، اور ہم اس وطن کے مکروز ہیں۔ وطن ہم سے لے لے جو تو لینا چاہے، یہ سر ہے، یہ دھڑ ہے، یہ بازو، یہ تیشا جو تو لینا چاہے، فقط اس کے بدلے میں خود کو بچا لے۔ اے وطن اپنے باہر فصیلیں بنا لے، فصیلوں کی بنیاد مجھ پہ اٹھا لے، میں وطن کو بچاتے ہوئے جان دے دوں، میں وطن کو سجاتے ہوئے جان دے دوں، میں وطن کو سجاتے ہوئے جان دے دوں۔ کیا بات، زبردست، مزیدار۔ آخر میں تو جو کہہ دیا نا کہ جو لینا ہے مجھ سے وہ لے لے، اور مکروز ہیں، یہ میرا خیال ہے کی پوائنٹ یہی تھا کہ ہم مکروز ہیں اور جو تو لینا چاہتا ہے وہ لے لے۔ فیصل، میرا خیال ہے یہ اب تک جتنی بھی میں نے سنی ہے ان میں سب سے اچھی ان کی تقریر، اور اس کی وجہ ہے کیونکہ آپ ہیزیٹیٹ انہوں نے نہیں کیا ان میکنگ مسٹیکس۔ یہ جو میں بات کر رہا ہوں نا، یہ جو کانفیڈنس ہے نا ان کے اندر، انہوں نے یہ پرواہ نہیں کی کہ مجھ سے کوئی غلطی ہو جائے گی، یہ ایک سٹرکچر کے اندر یا ایک فریم کے اندر رہ کے نہیں چل رہی ہیں، یہ کھل کے چل رہی ہیں، اور جس کا جو تقریر کے اندر بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ کوئی مسئلہ نہیں ہے اگر آپ سے غلطی بھی ہو جاتی ہے، تو وہ کانفیڈنس تھا آپ سے، نیچرل ہے، ٹرانزیشنز کمال کی تھی، کانفیڈنس بہت اچھا تھا، بیسٹ یوز آف پوائنٹرز جو کہتے ہیں نا انہوں نے وہ کیا ہے۔ یہ پیپر کو دیکھ رہی تھی لیکن یہ بہترین طریقہ ہے پوائنٹرز کو کہ کہیں آپ بھول رہے ہیں تو آپ پوائنٹ سے سہارا لے سکتے ہیں، اور انہوں نے فیل نہیں ہونے دیا، انہوں نے وہ سہارا لیا بھی اور اپنی کنیکٹیویٹی کو انہوں نے لوز نہیں کیا، نیچرل تھا وہ جو میں سب کو کہہ رہا تھا نا کہ نیچرل ایڈ کریں، وہ ان سے سیکھ لیں، وہ جیسچرز دل سے بات کی ہے، اور وہی بات ہے اعتماد بہت ہی اچھا تھا، باڈی لینگویج کمال کی، جیسچر جو تھے وہ کمال کے تھے، سر اور دھڑ والا جو آخر میں آپ کے ہاتھوں کے تھے نا، یہ اپنی سپیس میں کمفرٹیبل نظر آ رہی تھی، بہت اچھی۔ تھوڑا سا ایک چیز ایڈ کر لیں، امپروومنٹ کی تو ہر جگہ گنجائش ہوتی ہے، تھوڑا سا اسمائل ضرور دیں، وہ آپ کے اندر تھوڑا سا سنجیدگی زیادہ تھی آپ کی، لیکن تھوڑا سا آپ کنیکٹ کرنے کے لیے آرٹیفیشل اسمائل کی بات نہیں کر رہا، نیچرلی جہاں ضرورت ہے، لیکن اوور آل تو آپ سے تو میں نے بہت کچھ سیکھا ہے، مجھے تقریر میں سیکھ ہی رہا ہوں نا، تو سیکھنے کا عمل تو جاری رہتا ہے، لیکن آپ سے کافی کچھ سیکھنے کو ملا ہے۔ آئی تھنک آپ پاکستان کی ٹاپ ڈیبیٹر بنیں گی، سب سے اچھی ڈیبیٹر بنیں گی۔ بالکل ٹھیک ہے بھائی، بہت بڑا کامنٹ ہے، بہت شکریہ سدائے زہرا۔ آخر میں ہمارے پاس ہیں جی افتخار حسین صاحب، اور ایم اے انگلش کر رہے ہیں نمل یونیورسٹی سے۔ السلام علیکم، تیار ہیں جناب؟ آغاز کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ داغ داغ اجالا، یہ شب گزیدہ سحر، وہ انتظار تھا جس کا یہ وہ سحر تو نہیں۔ مملکت پاکستان کے ایوانوں اور شاہی محلات میں بسنے والوں سے لے کر سندھ کے ریگستانوں کے خستہ حال جھونپڑیوں میں رہنے والوں تک، پختون پنجاب، سندھ مہاجر اور بلوچستان کی اپنی اپنی دکان لگانے والے دکانداروں کو، مسلکی تفریق میں بٹ کے ایمانداروں کو،
اور انقلاب، فلسفہ خودی، جادہ حریت اور اسلام کے اسباق گول گول کر پینے والے جو مسجدوں میں رقص کی محفلیں سجائے فلمیں بنا رہے ہیں، سب کو جشن آزادی مبارک ہو، سب کو جشن آزادی مبارک ہو۔ غلامی کی زنجیروں سے لے کر آزادی تک کا سفر بہت طویل تھا صاحب صدر، طویل اتنا کہ ہمت شکستہ اور حوصلے پست ہو کر بانگے درا کی ٹنگ ٹنگ پہ اٹھ نہ سکے۔ غلامی کی رات طویل اتنی کہ مرغان سحر کی بانگ رات کا لبادہ چاک نہ کر سکے۔ مایوسی ایسی کہ رہبر قافلہ چھوڑ کر انگلستان واپس چلے جائیں اور رہی صحیح امیدیں بھی دم توڑ جائے، تو ایسے میں ایک فلسفی کے خواب بشارت بن کر اس شکستہ کارواں کے لیے ایک امید بنتے ہیں۔ امید بن کر یہ شکستہ کارواں آگے بڑھتا ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح سے لے کر لیاقت علی خان تک تحریک پاکستان سے جڑے سینکڑوں رہنما ظالم اور جابر دشمن کے سامنے سینہ تانتے ہوئے ایک ہی صدا بلند کرتے رہے کہ بٹ کے رہے گا ہندوستان، بن کے رہے گا پاکستان۔ کروڑوں مسلمان اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرتے رہے، لیکن ایک ہی صدا بلند کی کہ بٹ کے رہے گا ہندوستان، بن کے رہے گا پاکستان۔ واپس نہیں پیرا کوئی فرمان جنو کا، تنہا نہیں لوٹی کبھی آواز جرس کی۔ خیریت جان، راحت تن، صحت داماں، سب بھول گئی مصلحتیں اہل ہوس کی۔ اس راہ میں جو سب پہ گزرتی ہے وہ گزری، تنہا پس زندہ کبھی رسوا سر بازار، تنہا پس زندہ کبھی رسوا سر بازار۔ صاحب صدر تھے وہ آبا ہمارے کہ جنہوں نے قربانیاں دی، لیکن اب باری ان کی کہ جن کے لیے قربانیاں دی گئی تھی۔ صدر ذی وقار تھے وہ آبا ہمارے جو ایک قوم بن کر ایک قائد اور ایک نظریے کو لے کر آگے بڑھے تھے، لیکن اب باری ان کی کہ جن کے لیے قربانیاں دی گئی تھی۔ تھے وہ آبا ہمارے جنہوں نے اثاثے بنانے کے بجائے ملک بنایا، لیکن اب باری ان کی کہ جن کے لیے قربانیاں دی گئی تھی۔ تھے وہ آبا ہمارے جو ملک لوٹنے کے بجائے ملک واپس لوٹے، لیکن اب باری ان کی کہ جن کے لیے قربانیاں دی گئی تھی تاکہ کوئی عبدالستار عیدی پیدا ہو جو کسی یتیم کا سہارا بنے، کوئی عبدالسلام پیدا ہو جو سائنسی دنیا میں طوفان برپا کرے، کوئی کلگنگ مدرسے کے طلبہ کی طرح روبوٹس بنا کر انقلاب برپا کرے۔ اے عرض وطن میں تیرے لیے ایک نظم لکھوں، تتلی کے پروں سے رنگ چنوں، ان سازوں سے آہنگ چنوں جو روح میں بجتے رہتے ہیں۔ اے عرض اماں، اے عرض وطن تو شاد رہے آباد رہے، اے عرض وطن میں تیرے لیے ایک نظم لکھوں، اے عرض وطن تو شاد رہے آباد رہے۔ والسلام۔ کیا بات ہے، زبردست بھائی۔ یہ اب باری جو ان کی ہے نا، یہ معاملہ سارا یہی ہے کہ اب باری ان کی جن کے لیے دی گئی قربانیاں تھے تو وہ آبا تمہارے ہی، مگر تم کیا ہو، ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر فردا۔ اب باری ان کی جن کے لیے کہ قربانیاں دی گئی تھیں۔ جناب فیصل صاحب۔ جی اویس، آپ کا آپ نے بالکل ٹھیک کہا اویس کہ جو شروع میں آپ نے بات کی تھی ڈیلیوری کے اوپر، آپ کی بہت پاورفل ڈیلیوری ہے، ایک پریزنس ہے آپ کی، اسٹرانگ پریزنس ہے۔ آپ گیلری کو جانتے ہیں کہ بات کریں، میں خیال مجمع ہو تو اس کو یہ کافی زیادہ کر دیں گے، ہاں اٹھا دیں گے۔ اگر آپ کے پاس ادھر 10-15 لوگ بھی آپ کی آڈینس میں ہو تو آپ ان کو کر دیں گے، کنیکٹ کر رہے ہیں آپ، یہ بہت اچھی چیز ہے۔ ٹرانزیشنز کمال کی ہیں، زبانی تقریر کی آپ نے، آپ کو پتہ تھا آپ کیا کہہ رہے ہیں، آپ ادھر ادھر نہیں نکل رہے تھے۔ ایک گراف جو ان کا تھا نا اوپر نیچے جانے کا، اس میں گراف اوپر جاتا گیا اور پھر وہ اچانک جو نیچے آیا نا وہ بڑا زبردست۔ کئی جگہوں پہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، آپ کئی جگہوں پہ آپ جب نیچے آتے ہیں تو وہ کافی زیادہ تیزی سے آ جاتے ہیں، وہ تھوڑا سا ایک ہے، لیکن وہ اتنا نہیں ہے، لیکن بہت اچھا ہے، زبردست تقریر کرتے ہیں آپ، ڈیر اعلیٰ، واللہ قسم دے۔ اور ایک چیز جو ہے جس پہ آپ نے کام کرنا ہے وہ ہیں ایکسپریشنز۔ ایکسپریشنز آپ کے جو تھے وہ فلیٹ تھے،
उधर आपको थोड़ा सा लेना है, कोई बात नहीं, बीच में गलती भी हो जाती है, लेकिन आप नेचुरली कनेक्ट करते हैं। तो लेकिन ये छोटी चीज़ है, इस पे इतना आपको वो आपके एक्सप्रेशंस भी काफ़ी हद तक बेहतर है, थोड़ा सा उस पर काम करना है। ओवरऑल तो कमाल के मुकर्रर हैं आप, और बड़े मुकर्रर्स में आप भी शामिल होंगे, क्योंकि आपकी अभी से जो है एक प्रेजेंस बहुत माशाल्लाह स्ट्रॉन्ग है और खड़ा। आप जब आए आपने आके मुझे लग रहा था आप हम तीनों को कहेंगे चले जाओ, फतह करने आ गए। तो मैटर ही नहीं करता, लेकिन ये है कि बहुत अच्छी तकरीर करते हैं आप। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे हम आपका भी, फैसल साहब आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने नौजवानों को हौसला भी बढ़ाया और इनके बारे में बताया भी इन्हें कि कहाँ कहाँ इन्हें मज़ीद मेहनत करने की ज़रूरत है। और आप लोगों का भी शुक्रिया अदा करेंगे, नौजवानों की बातें, नौजवानों के जज्बात आपने सुने, और इन जज्बात में से जो की लेसन्स थे, की पॉइंटर्स थे, वो आप लीजिए, सुनिए और अपनी ज़िंदगी में उन पर अमल कीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।